अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट हाफिज़ अब्दुल माजिद। बात आज करूंगा इलेक्शन कमीशन के हवाले से, और इलेक्शन कमीशन के बारे में ख़बरें आ रही थी कि वो कल गैर फ़ाल हो जाएगा, लेकिन तमाम ख़बरें अफवाहें दम तोड़ गईं। और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में भी बाज़ जमातें चली गईं, हाई कोर्ट में भी गईं। बहरहाल जो सूरत हाल बनी, कई दिनों से एक हाइप क्रिएट की हुई थी कि इलेक्शन कमीशन गैर फ़ाल होगा तो आगे किस तरह चलेगा। हुकूमत जानबूझ के ये मामला जो है वो हल करना नहीं चाह रही, लेकिन आज वज़ीर आज़म ने भी 3 नाम दे दिए, अपोजिशन की तरफ से भी 3 नाम आ गए। 6 नाम हैं जिन पर तमाम अपोजिशन की जमातें और हुकूमती जमातें कह रही हैं कि ये 6 के 6 नाम बड़े अच्छे हैं। अब देखना है कि कुर्रा बहरहाल चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से किसके नाम पर निकलता है। लेकिन इलेक्शन कमीशन के हवाले से बात करूँगा। मेरे साथ मौजूद हैं अदीब काकड़ साहब, जो शुरू दिन से ही इलेक्शन कमीशन को कवर कर रहे हैं। उनसे आज तमाम तफसीलात पूछते हैं कि इलेक्शन कमीशन के अब इख्तियारात कितने रह गए हैं, कि भी किस तरह होगा, आइन क्या कहता है, अब जो कायम मकाम चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर हलफ उठाएँगे उसके बाद आगे फ़ैसले किस तरह होंगे। तमाम सूरत हाल पर बात करूँगा अदीब काकड़ साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया अदीब। इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो सामने बातें आई, क्या कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन कोई गैर फ़ाल हो जाएगा चीफ़ इलेक्शन कमीशन की रिटायरमेंट के बाद? जी, जैसे कि आज चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सरदार मोहम्मद रज़ा जो हैं वो रिटायर्ड हो गए हैं अपने ओहदे से, और 5 साला मुद्दत अपनी जो है वो कामयाबी से उन्होंने मुकम्मल की है। आज उनका आखिरी वर्किंग रोज़ था और वो जो है चले गए हैं ऑफ़िस। आज उनका ऑफ़िस वर्किंग लास्ट वर्किंग डे था। तो उसके बाद जो ये गैर फ़ाल होने की जो ख़बरें हैं ये बेबुनियाद हैं, मन घड़त हैं। वो वजह उसकी ये है कि जो आइन में और कानून में जो चीज़ दी गई है, जो इलेक्शन एक्ट 2017 में दी गई है, जो आइन में दी गई है, आइन का आर्टिकल जो 218 इलेक्शन कमीशन के हवाले से है, उसमें वो यही क्लियर कट कहता है कि अगर चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर अपने ऑफ़िस में मौजूद अगर नहीं भी हैं तो सीनियर मेंबर उसकी जगह जो है वो ओहदा संभालेंगे कायम मकाम के तौर पर। तो अभी क्योंकि मुद्दत चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की ख़त्म हो गई है, तो कल जो है इलेक्शन कमीशन के मेंबर पंजाब जो हैं अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी, वो हलफ उठाएंगे बाकायदा कायम मकाम चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के ओहदे का। और इलेक्शन कमीशन के मामलात जो हैं वो एक रूटीन की तरह, मामूल की तरह चलेंगे जैसे पहले चल रहे थे। लेकिन एक चीज़ जो कही जा रही थी कि जो बेंच बनाए जाते थे, वो बेंच के हवाले से भी एक अमेंडमेंट दरमियान में आई थी, जिसमें कहा गया था कि जो इलेक्शन कमीशन है वो बेंचेस भी बना सकता है 1 या 2 मेंबरान की। तो वो चीज़ भी मौजूद है। तो इलेक्शन कमीशन अब मुकम्मल तौर पर जो है वो फ़ाल है। इलेक्शन एक्ट 2017 की खूबसूरती ये है कि इन्होंने जो तरीक़ाकार अपनाया था और इसमें जो अमेंडमेंट लाई थी इलेक्शन कमीशन के तकर्रर के हवाले से और मेंबरान के तकर्रर के हवाले से, एक तो उसमें ये था कि टेक्नोक्रेट भी लिए जा सकते हैं और उसमें जजेस भी लिए जा सकते हैं, सीनियर मोस्ट सुप्रीम कोर्ट के भी जजेस लिए जा सकते हैं। तो अभी जो नाम हैं वो जैसे कि पार्लिमानी कमेटी की तरफ से, अपोजिशन की तरफ से भी आ गए हैं और वज़ीर आज़म की तरफ से भी नाम आ गए हैं। तो अभी 45 दिन का कल से जो है 45 रोज़ की मुद्दत जो है उसका टाइम शुरू हो जाएगा कि हुकूमत उस पर जो है कंसेंसस डेवलप करे और एक नाम जो है वो तजवीज़ करे चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से। हुकूमत की एक थोड़ी सी लेग्जिटी यहाँ पर नज़र ये आती है कि 2 मेंबरान का जो मामला है वो काफ़ी देर तक लटका है। जनवरी में जो है इस साल के जनवरी में जो है वो 2 मेंबरान रिटायर्ड हुए, मेंबर सिंध और मेंबर बलूचिस्तान, लेकिन उनका तकर्रर जो है वो 45 दिनों में नहीं किया जा सका। नाम पार्लिमानी कमेटी में भी गए लेकिन नामों पर जो है इत्तफाक नहीं हो सका, डेडलॉक रहा। अब मामला जो है वो कोर्टों में है, सुप्रीम कोर्ट में भी है और अदालत में भी है। लेकिन ये है कि अगर जैसे ही जल्द से जल्द इनका इत्तफाक हो जाता है नामों पर, मेंबरान के नामों पे भी और चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर के नामों पे भी, तो इलेक्शन कमीशन दोबारा जो है वो भरपूर अपने जो है वर्किंग तरीके में आ जाएगा। लेकिन ये है कि अभी 2 मेंबरान के साथ जो है इलेक्शन कमीशन अपना काम जो है वो चलाएगा। इलेक्शन भी होते रहेंगे, जो ज़िमनी इलेक्शन वगैरह का शेड्यूल वगैरह हैं और दीगर जो मामूल की एक्टिविटीज़ हैं वो भी इनकी जारी रहेंगी। अच्छा अदीब, ये बताइएगा कि इलेक्शन कमीशन में 2 मेंबरान जिस तरह आपने बात की कि काम चलाते रहेंगे, लेकिन अहम केसेस भी इलेक्शन कमीशन में ज़ेर समाअत हैं। साफ ज़ाहिर है कि तीनों जमातों का फॉरेन फंडिंग केस जो है वो चल रहा है।
تو اس پہ کیسے انداز یا وہ اپنا کام کرتا رہے گا کہ وہ بھی ابھی رک جائے گا؟ فارن فنڈنگ کا جو معاملہ ہے کافی پیچیدہ معاملہ ہے، اتنا آسان معاملہ نہیں ہے کہ اگر فار ایگزامپل قائم مقام جو چیف الیکشن کمشنر ہوں گے وہ کوئی دنوں یا پلوں میں حل نہیں کر پائیں گے، کیونکہ ابھی معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس بھی نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے سونپ دیا ہے اسکروٹنی کمیٹی کو۔ ٹھیک ہے، اسکروٹنی کمیٹی کے اجلاس ہوتے ہیں، ان کیمرہ اجلاس بلائے جاتے ہیں، ان میں دونوں فریقین آتے ہیں اور معاملہ ایک عجیب شکل اختیار کر گیا ہے، کیونکہ جو پی ٹی آئی کا اپنا بندہ تھا، جو ان کا بانی رکن تھا، انہوں نے درخواست دی ہے تحریک انصاف کے خلاف، اس پر جانچ پڑتال ان کے اکاؤنٹس کی ہو رہی ہے کہ کتنے فارن فنڈز تحریک انصاف نے حاصل کیے۔ اس کے علاوہ جو تحریک انصاف کے ایک رکن ہیں ایم این اے ہیں فاروق حبیب، انہوں نے درخواست دے رکھی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے خلاف کہ جی یہ بھی فارن فنڈز لیتے رہی۔ اب معاملہ انتہائی دلچسپ بھی ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اسکروٹنی کمیٹی کے لیے بھی ایک مشکل ہے، کیونکہ وہ تمام اکاؤنٹس کی جانچ پڑتال کر رہی ہے، اور اس میں جو پیپلز پارٹی اور نون کا موقف جو ابھی تک سامنے آیا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سالانہ طور پر جو اپنے جماعت کے جو گوشوارے ہیں وہ الیکشن کمیشن میں جمع کراتے رہے ہیں اور ان میں تمام اکاؤنٹس تمام چیزیں ہم نے واضح کی ہیں، لیکن جو درخواست گزار ہیں فاروق حبیب وہ یہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی کے متعلق کہ جی انہوں نے ایک باہر پی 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 اور ایل ایل سی کے نام سے ایک کمپنی ہے جو رجسٹرڈ کرائی ہوئی ہے فارن میں، لیکن جب لطیف کھوسہ صاحب سے ہماری بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو کمپنی ہے یہ پلاسٹک کی ری سائیکلنگ کی کمپنی ہے جو 40 سال سے رجسٹرڈ ہے۔ تو عجیب ایک یہ ہے کہ اب اس قانون بڑا سخت ہے، الیکشن ایکٹ اس میں بہت سخت ہے، اگر کسی بھی پارٹی پر یہ ثابت ہو گیا کہ وہ فارن فنڈ لیتی رہی تو اس کو تحلیل کر دیا جائے گا، لیکن یہ ہے کہ تحلیل کرنے کا بھی پروسیس ہے۔ الیکشن کمیشن ریفرنس تیار کرے گا، وفاقی حکومت کو بھیجے گا، ٹھیک ہے، وفاقی حکومت اس میں ریفرنس تیار کرے گی، ڈیکلریشن دے گی اور سپریم کورٹ کو بھیجے گی، سپریم کورٹ اس میں فیصلہ کرے گی۔ پھر الیکشن ایکٹ کا جو شک 213 ہیں وہ پھر 212 کے جو تناظر میں اگر جماعت تحلیل ہو جاتی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کے تناظر میں تو 213 اس پر عمل ہوگا، اور وہ انتہائی بھیانک ہے۔ وہ جماعت پارلیمنٹ سے لے کے لوکل گورنمنٹ تک اس کے جو نمائندے ہیں اس ٹرم کے لیے نااہل قرار دیے جائیں گے۔ قانون بہت سخت ہے، اور اگر کسی بھی جماعت پہ ثابت ہو گیا کہ وہ فارن فنڈز لیتی رہی، اور قانون روکتا بھی ہے کہ کوئی جماعت جو ہے وہ فارن فنڈز نہ لے، اور اگر لے گی تو وہ قانون کی اور آئین کی خلاف ورزی کرے گی۔ آخر کار یہ معاملہ سپریم کورٹ میں ہی آ کے حل ہونا ہے؟ جی بالکل، یہ معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ہی آئے گا، اور الیکشن کمیشن کیونکہ ایسی باڈی نہیں ہے کہ وہ اس پر فیصلہ دے دے، حتمی فیصلہ جسے کہتے ہیں وہ دے دے، وہ فائنڈنگز اپنی بنائیں گی اور فائنڈنگز آگے وفاقی حکومت کو جائے گی، اور پھر جو ہے سپریم کورٹ میں ہی معاملہ آئے گا۔ بالکل ناظرین، جس طرح آپ نے ادیب کاکڑ صاحب کی باتیں سنی اور اس میں دو تین چیزیں جو واضح ہو گئیں کہ تلوار جو ہے سیاسی جماعتوں پہ ابھی بھی لٹکی ہوئی ہے کہ اگر فارن فنڈنگ کیس کا معاملہ سامنے آ جاتا ہے تو پھر یہ معاملہ سپریم کورٹ ہی جائے گا، وایا حکومت سے ہوتا ہوا سپریم کورٹ ہی اس کا ڈائریکشن دے گی کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ بہرحال جو بھی معاملات ہیں الیکشن کمیشن کے حوالے سے جو خبریں تھیں کہ وہ غیر فعال ہو گیا، الیکشن کمیشن غیر فعال نہیں ہوا، الیکشن کمیشن اپنے روٹین کے مطابق کام کرتا رہے گا۔ قائم مقام چیف الیکشن کمیشنر کل اپنے عہدے کو حلف اٹھا لیں گے اور اس کے بعد معاملات جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کے چلتے رہیں گے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اجازت دیجیے اور میرا اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ کل دوبارہ حاضر ہوں گا۔